अस्सलाम वालेकुम गाइस, एक नए ब्लॉग में एक खूबसूरत दोस्त के साथ, खूबसूरत से चेहरे के साथ, जो बेहतरीन तालीम याफ्ता और इनकी सारी कहानी इनकी जुबान सुनते हैं, ये अपना तारुफ भी करवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है सर? अल्लाह के करम है। सर, आप मेरे लिए तो आप जैसे मोहतरम हैं और मैं आपसे बखूबी वाकिफ हूँ, आप इस लायकों से। तो मेरे गाइड्स के लिए आप थोड़ा सा अपना तारुफ करा दें, और जो भी आपकी आप बीती है सारी आज तक की, वो सारी आपसे इंशाल्लाह सुनने आया हूँ मैं सर, अपने गाइड्स के लिए। जी सर। फयाज अहमद मेरा नाम है, सौंदरा बिरादरी से ताल्लुक रखता हूँ सर। 1995 में जो है मैंने एमएससी जोलॉजी की। उसके फौरन बाद जो है रिजल्ट से पहले जो है ना जी मुझे कुछ असातिज़ा ने कहा था कि हमारे पास कॉलेज में लेक्चरर नहीं है बायो का। जी जी तो आप आए, आप बच्चों को कुछ फायदा दें। सही है। इसलिए मैंने वो उसके टीचर की सजेशन पे जो है ना चला गया, उसके नसीब के मुताबिक मैं चला गया कॉलेज के अंदर। जी जी तो वहाँ एक साल तक जो है ना बच्चों को पढ़ाया। माशाल्लाह माशाल्लाह। कौन सी क्लास को सर? एफएससी क्लास तक तो वहाँ पढ़ाता रहा। माशाल्लाह। वहाँ से जो है ना फिर वो कॉन्टेक्ट बेसिस पे वो चली गई जॉब्स। जी जी तो सिफारिश नहीं थी हमारी। जी जी उन दिनों में जो है ना वो एमपीए एमपी और एमएलए का कोटा था लगाने के लिए। जी तो ना तो हमारी सिफारिश थी, ना ही आपने अप्रोच किया सिफारिश पे। जी जी। आपकी तालीम कितनी है सर? एमएससी अच्छा, एमएससी है, बीएड किया हुआ है और एलएलबी भी किया हुआ है। माशाल्लाह और माशाल्लाह। इस वक्त बात राजपुर का मेंबर भी वाह भाई वाह, सुभान अल्लाह, बड़ी बात है जी। जी उसमें शुजाती उसमें ये है कि कभी कभी कुछ जो है ना कौंसल के तौर पे जो है ना अपीयर भी होते हैं। सही है। कोर्ट के अंदर जी जी तो कुछ जो है ना दोस्तों के साथ अपीयर होकर कुछ केसेस के बारे में भी डिस्कस करते रहते हैं। जी जी, अच्छी बात है सर। अच्छा और सर, वो जी सर। बेसिकली जो है जो इसमें है पढ़ाने का जो है ना वो शौक था। तो शुरू से पढ़ाने का शौक था जी। लेक्चरर तो ना लगे फिर हम। जी उसके बाद जो है ना जॉब्स आई थी इसकी जो है ना डीपीएस के अंदर। जी सर। लेकिन डीपीएस में ज्वाइन करने से पहले जो है ना नर्सिंग स्कूल में जो है ना एज ए इंस्ट्रक्टर 11 साल मैंने पढ़ाया। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो पैरेलल ये जॉब थी मेरी। सेकंड टाइम नर्सिंग स्कूल में पढ़ाता था और फर्स्ट टाइम जो है ना डीपीएस में सही है। डीपीएस में तो 6 साल जॉब थी। उसके बाद मैं रिजाइन करके एज ए एक्टिंग प्रिंसिपल पे रिजाइन करके फिर मैं यहाँ आ गया था, अपना इदारा बनाया। सही है। अल्प्लस स्कूल के अच्छा, नाम से। वो स्कूल में कितने सर है सर? डीपीएस में डीपीएस में 6 साल। 6 साल, 2 माशाल्लाह जी। साल एज ए टीचर। वो स्कूल भी बड़ा अच्छा है, लाजवाब स्कूल है। ये डीसी साहब जो है वो उनके भी वो अपना यानी वो चलाते हैं मेरे ख्याल में। अच्छा जी। डीसी साहब जो है ना उनके चेयरमैन होते जी हैं। जी बाकी बोर्ड ऑफ जो होते हैं डायरेक्टर्स होते हैं, उसमें मेंबर्स होते हैं, बोर्ड ऑफ जो मेंबर्स होते हैं उसके वो एक में होते हैं। जी जी या जो है ना जो इसके जो है ना डीसी के जो है ना जो दूसरे होते हैं एग्जेक्टिव बॉडी होती है उनकी। जी सर जी सर। उसमें जो है ना अच्छा फिर सर, आपने अपना सोचा अपना इदारा होना अपना चाहिए। अपना सरकारी नौकरी तो आपने हाँ, तरजीह दे दी। जी। जी हालांकि कुछ मौके भी मिले भी हैं, जी जी। मेरिट पे हो भी गए, ज्वाइनिंग भी की थी। सही है जी सही है। एक माइंड सेट था कि जो है ना अपना इदारा बनाएंगे जी जी। और उसमें एजुकेशन जो है ना अपने एरियाज में जाके देंगे। अयाज भाई, बात यह है कि एक दौर वो था कि हम भी, हमारी सोच, मेरी सोच का मतलब ये थी कि ये जो प्राइवेट इदारे हैं ये नहीं होने चाहिए। अच्छा। फिर वो सोच आज मुझे एहसास दिलाती है, वो सोच मेरी गलत थी। अगर हमारे ये प्राइवेट इदारे ना होते तो गवर्नमेंट जो है ना ये तो अब भी अपने बच्चों को तालीम देने से काफिर है, बल्कि अपने वो तालीमी इदारे जो है वो प्राइवेट कर रही है। तो अगर आप लोग मेहरबानी ना करते, अपने कौम पे एहसान ना करते, तो उस वक्त मेरी सोच गलत थी। मैं आज दाद देता हूँ अपने उन दोस्तों को जिन्होंने बड़ी मेहनत से, कोशिश से वो इदारे अपने खोले, और आज लाखों तलबा हमारे जो है वो प्राइवेट स्कूलों में तालीम हासिल कर रहे हैं और बेहतरीन अंदाज में चल रहे हैं। हमारे सरकारी जो स्कूल है वो इतनी आला मियार नहीं है उनका। आपके जो इदारे हैं प्राइवेट है उनका मियार बहुत आला है जी। अच्छा जी, कौन सा इदारा खोला आपने पहले? अल्फा प्री कैडेट स्कूल के नाम से था पहले, जी लेकिन बाद में जो है ना इसका नाम चेंज करके जो है ना अल्फा स्कूल सेट करता है। जी जी
रजिस्ट्रेशन अफजल स्कूल के नाम से अभी तक चल रही है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। कहाँ आपने शुरू किया, कोई इमारत किराए पे ली? पहले स्टार्ट में तो किराए पे चल रहा था जी तो उस पे जो है ना किराए से स्टार्ट किया था, बिल्कुल जो है ना जीरो से स्टार्ट किया। सही है। और अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना इस स्कूल को हो गया है तकरीबन 22 साल हो गए। 22 साल से आप ये 22 इदारा साल चला जी, रहे हैं। चला रहे हैं। पहले किराए पे था, किराए से तो था। तादाद कितनी थी शुरू में? शुरू में 100 के करीब तादाद थी। 100 तादाद थी आपकी, और फिर कितने साल वो 100 रही? बस साल एक साल के बाद जो है ना फिर डबल होगी तादाद। फिर ऐसे तादाद बढ़ती गई चली गई। आपने फिर उसे स्कूल भी बढ़ा दिया होगा। जी। अच्छा। इसके बाद जो है ना प्लॉट लिया, उसको जो है ना फिर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन अपनी कराई माशाल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह अब जो है ना 750 के करीब बच्चे जो है ना वो पढ़ रहे हैं मेरे पास। माशाल्लाह माशाल्लाह, 750 बड़ी तादाद है जी। और इसके दौरान में जो है ना यहाँ गरीब एरिया है जी तो पेइंग कैपेसिटी बहुत कम थी। सही है। तो मैंने सोचा कि बजाय फीस पे जो है ना हम इसको चलाएं, तो मैंने अप्लाई किया था इस पे पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के अंदर जी जो गरीब बच्चों के लिए जो है ना वो तालीम का बंदोबस्त करते हैं, वो फी पे जो है ना पंजाब गवर्नमेंट पे करती है। सही है। और हम उनको एजुकेट करते हैं जी उनको जो है ना वो फैसिलिटेट करते हैं हर लिहाज से। जी जी तो इस तरह से इस एरिया के बच्चों को जो है ना ये एक सहूलत मिलती है अच्छे इदारे में पढ़ने की। सुभान अल्लाह। ये थोड़ा सा तारुफ करा दें, ये किस एरिया में है आपका स्कूल सर? ये है मोहल्ला कमांगरान में एक है राजपुर सिटी की बात हो रही है। सिटी की ये है। तो डिस्ट्रिक्ट राजपुर का ये हब एरिया है, जिसको सेंट्रल एरिया है। जी। उस सेंट्रल एरिया के अंदर जो है ना जिस मामला कमांगरा में ये आपका स्कूल है, हाँ। जिसका तारुफ हमने कराया। तो यहाँ आप ये हाई स्कूल है आपका? नहीं हाई स्कूल नहीं है, मिडिल स्कूल है। ये आपकी 750 तकरीबन बताया आपने, 750 तादाद है। और असातिज़ा किराम कितनी है आपके पास? 30 माशाल्लाह। इसमें मेल कितनी है, फीमेल कितनी है? सारी फीमेल है। सारी फीमेल स्टाफ है। और आपके पास गर्ल्स भी बॉयज भी सारी फीमेल पढ़ाती है? दोनों माशाल्लाह। ये एक मैं समझता हूँ बेहतरीन अंदाज है, क्योंकि जो 8वीं जमात तक लड़का या लड़के बच्चे होते हैं, और खवातीन जो असातिज़ा होती है ना, उनका एक इखलाक जो है बाइखलाक तरीके से बड़े प्यार से मोहब्बत से वो पढ़ाती हैं, मोहब्बत से पढ़ाती है। तो जो मर्द हजरात मेल टीचर तो सख्ती भी करते हैं क्योंकि मर्द होते हैं। तो ये अपना अच्छा किया है कि मेल स्टाफ की बजाय फीमेल स्टाफ है आपका। अच्छा, उनकी तालीम का आपने खास ख्याल रखा है? अभी बुनियादी तालीम वाले बच्चे हैं पढ़ा रही हैं? मेरे पास स्टाफ जो है ना मोस्टली जो है ना एमए और बीएस जो है ना जो आज बैचलर एजुकेशन चल रही है जी बीएस प्रोग्राम के लिहाज से सही है। मैथमेटिक्स बीएस मैथमेटिक्स है, बीएस केमिस्ट्री है, बीएस जो है ना बॉटनी है। माशाल्लाह। इस तरह की जो है ना काफी और बैचलर से कोई हम कम नहीं रखते हैं। बड़ी बात है जी। ये देखें, बात यह है कि कई इदारे ऐसे हैं, मैंने देख मेरे मुशाहिदे में है कि वहाँ जो है ना वो मैट्रिक बच्ची जो है ना वो पढ़ा रही है जी। अब मैट्रिक की कोई लेवल तो नहीं है मैट्रिक का। तो जहाँ तक बात ये है कि आप मैट्रिक लेवल पे जो है ना वो एजुकेशन हो ही नहीं सकती जी जी क्योंकि जो पंजाब लेवल का जो है ना इसमें पीटीवी बुक्स भी है। सही है। और दूसरी बुक्स भी है तो वो मैट्रिक पास इवन के एफ टीचर भी उसको नहीं पढ़ा सकते। जी जी सही है। बाद का तो ऐसा होता है कि जब तक बीए टीचर भी या जो है ना बीएस प्रोग्राम टीचर भी अगर बुक्स को स्टडी करके ना आए तो जी जी मेरे ख्याल में वो प्रॉपर नहीं पढ़ा सकते। नहीं पढ़ा सकता, पहले तैयारी करनी चाहिए। जब तक लेसन प्लान नहीं बनाया लेसन तो प्लान। पहले जो है ना उसको समझ के नहीं आएगी जी तो वो जो है ना अच्छे अंदाज से अपना लेक्चर अपना लेसन जो है ना वो डिलीवर नहीं कर सकते जब तक उसको प्रिपेयर ना करें। सही बात है। इसलिए जो है ना हमारा होता है कि हम उनको वीकली जो है ना एक दिन छुट्टी होती है ना जी अपने जी के जी बिल्कुल। तो हम उसको जो है ना टीचर्स को ट्रेनिंग देते हैं जी आपने हम पूछ लेते हैं उस दिन जो प्रिपेयर करते हैं जी 6 तारीख का जो है ना लेसन प्लान। सही है। उसके बाद वो 6 तारीख का जो है ना वो डायरी पे अपने नोट करते हैं। नोट करने के बाद जो है वो उसको डिलीवर करते हैं कि आज हमने क्या पढ़ाना है। सही है। और कल नेक्स्ट वीक प्रिपरेशन पे वैसे आपका सालाना साहब तो आप वैसे शेड्यूल देते होंगे भी सालाना ये सिलसिला ये एक हर माह का लहजा होता होगा। की डिस्ट्रीब्यूशन है सिलेबस में। सिलेबस की, तो उस लिहाज से ये सारा सिलसिला आपका चलता है।
اچھا یہ ہے کہ اسکول کے آپ کے جو نصابی سرگرمیاں تو ماشاء اللہ بہترین ہے. اچھا نصاب کا کیا ہے سلسلہ, آپ کون سی کتابیں آپ نے چوز کی ہیں؟ تو یا پہلے تو جو ہے نا جب تک پنجابی تو مختلف جو ہے نا وہ کمپنیز کی بکس لگاتے تھے ہم. جی جی جیسے گور ہے یا جو ہے نا آکسفورڈ کی صحیح ہے, کچھ صحیح ہے. اس کو ہم لگاتے تھے. جی جی جب پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے جو ہے نا ہمارے ادارے آئے جی اس کے سرپرستی میں آئے جی تو وہ کمپلسری ہوتا ہے کہ پی ٹی بی کو جو ہے نا وہ جو ہے نا پڑھایا جائے. صحیح ہے, وہ ساری بکس جو ہے نا پی ٹی بی کی ہوتی ہے. الحمدللہ وہ بھی بکس بہت معیاری ہے. معیاری ہے, صحیح ہے. تو اگر ان کو صحیح طریقے سے جو ہے ڈلیور کیا جائے تو میرے خیال میں بچے بہت اچھے انداز سے جو ہے نا وہ پڑھ سکتے یہ ہیں ہمارے کہ ان کا مسلمان مقابلہ بھی کر سکتے ہیں. ہمارے جو اپنا ان کے بکس ہیں ان کے مسلم کون ہیں ہمارے کو دانشور پاکستان کے ہیں. پاکستان کے دانشور ہے. اور اس میں جو ہے نا پروفیسر جو ہے نا یونیورسٹی کے جو پروفیسر ہوتے ہیں نا جی جی ان کی یعنی وہ ترتیب شدہ کتابیں ہیں. ایس ایل سی کے مطابق جو ہے نا چل رہا ہے اس میں بچہ پورے پنجاب کے اندر. کون سے سبجیکٹ ہیں جی نام بتائیں گے آپ جو آپ کے چل رہے ہیں؟ آپ سبجیکٹ کون سے پورے سبجیکٹ ہوتے ہیں یعنی اس میں انگریزی, ریاضی, اسلامیات, تاریخ پاکستان, اچھا مطالعہ پاکستان, یہ ڈرائنگ بھی سوشل اسٹڈیز ہوگی, ڈرائنگ ہوتی ہے, چھوٹی کلاسز میں ڈرائنگ بھی ہوتی ہے. جی جی. بڑی کلاسز کے تو نہیں. اچھا کوئی فارن کنٹریز انگلش کے علاوہ کوئی اور لینگویج بھی ہے آپ کے اسکول میں؟ نہیں کوئی جس طرح فارسی ہو گئی یا کوئی اور بات سی نہیں ہوتی. عربی ہو گئی یا آج تک جو ہے ترجمۃ القرآن جو ہے نا وہ پڑھایا جاتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, یہ صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. تاکہ اس سے جو ہے اسلامی جو ہے شعور بیدار ہونا چاہیے. بالکل کو اچھے انداز سے جو ہے نا وہ ترجمہ پڑھایا جاتا ہے. جی, اور تاکہ اس سے بھی وہ لرننگ لکھتے ہیں اور اسلام کے کو اچھے انداز سے جو ہے نا وہ سمجھ. صحیح ہے, ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. اچھا یہ تو میرا سوال یہ ہے کہ بچوں کی سہولیات جو ہے وہ کمرے کتنی ہے آپ کے پاس؟ میرے پاس اس وقت 26 رومز ہیں. اچھا 26 رومز کلاس رومز ہیں. جی اس کے علاوہ 2 آفس ہیں, ایک لائبریری ہے جی اور ایک کینٹین کے لیے جو ہے نا مختص کیا ہوا. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. آپ کی لائبریری بھی بالکل میرا بڑے اپنا بڑے اچھی لائبریری ہوگی آپ کی. تو اچھا اس کے علاوہ سارا بجلی پنکھے یہ سارا انتظام آپ کا ہے؟ بینچ وغیرہ ہیں یا 3 سیٹر ہوتی ہے ویسے ہمارے پاس. صحیح ہے. تو جو ہے نا ایک 3 سیٹر کا مطلب ہے کہ 3 بچے ہر سیٹ کے اوپر بیٹھتے ہیں. الحمدللہ کوئی صبح کیسے اسکول ہوتا ہے آپ کا؟ 7:30 بجے اسکول ہوتا ہے. جی جی. اس کے بعد 1 بجے تک جو ہے نا ان کا اینڈ ہوتا ہے. اچھا ماشاء اللہ جی. اچھا یہ تعلیمی نصاب کے علاوہ کوئی آپ کی آؤٹ ڈور سرگرمیاں؟ آؤٹ ڈور سرگرمیوں میں جو ہے نا کرکٹ وغیرہ جو جیسے جو ہے نا آج تک جو ہے نا بچوں کے اندر وہ ہے انڈور گیمس میں بھی جو ہے نا آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں اسکول میں کرائی جاتی ہیں. جی جی. آپ گیم ہے اسکول میں گیم میں وغیرہ کوئی ہے؟ کرتے ہیں ہم. جی جی صحیح ہے. اچھا کوئی سیر تفریح کے لیے کوئی پروگرام بناتے ہیں آپ؟ بس وہ جب پرمیشن مل جاتی ہے تو پھر لے جاتے ہیں ہم اینولی. ہاں یعنی والدین سے والدین کی پرمیشن ہوتی ہے اور انتظامیہ سے بھی لینا پڑتی ہے. اچھا آپ کا ادارہ یعنی وہ جو انتظامیہ آپ کی ہے اس حساب سے جو ہے نا پرمیشن لے کے پھر جانا پڑتا ہے. صحیح ہے صحیح ہے. جب پرمیشن مل جاتی ہے حالات صاف در ہوتے ہیں تو پھر چلے جاتے ہیں. صحیح ہے بالکل صحیح بالکل صحیح. اچھا اس کے علاوہ اپنا بچوں کی سیکورٹی کے لیے گارڈ ہے آپ کے پاس. ویسے اسکول ہمارا جو ہے نا باؤنڈری اس کی بہت بہترین ہے کیونکہ محلے کے اندر ہے تو محلے کے اندر یہ چودیواری اور سارے گیٹس وغیرہ بہترین بند ہے, اوپن سکول نہیں ہے. تو گراؤنڈ تو آپ کا نہیں ہوگا ہے لیکن اس میں کم ہے. گراؤنڈ کم ہے, چھوٹا ہے گراؤنڈ چھوٹا ہے. اچھا فیس کیا لیتے ہیں سر آپ؟ ہم فیس نہیں لیتے کیونکہ فیس پے جو ہے وہ پنجاب گورنمنٹ کرتی ہے. اب ان کو فری جو ہے نا وہ ایجوکیشن پے جو ہے کرتے ہیں وہ پنجاب گورنمنٹ کرتی ہے. وہ آپ کے پاس چیک آ جاتا ہوگا اور اس سے پھر آپ فیسلٹیز ہم پرووائڈ کرتے ہیں. پے ہم دیتے ہیں ٹیچرس کو, باقی نان ٹیچنگ اسٹاف کو بھی آپ دیتے ہیں. صحیح ہے. تمام طرح کا جات جو ہے نا اسی پیمنٹ سے جو ہے نا صحیح ہے. یعنی وہ کنٹرول ان کا ہے, وہ سارا سلسلہ ان کے ہاتھ میں ہے. چیک اینڈ بیلنس ہوتے آتے بھی ہوں گے کہ بچوں کی ویریفیکیشن ہوتی ہے. اس کے بعد جو ہے نا جس جو ویریفائی ہوتا ہے اس کے بعد اس کو جو ہے نا ہم آپ کس کی پیمنٹ ہوتی ہے.
اینولی جو ہے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کا یہ ہوتا ہے کہ یہ اینولی QAT دیتے ہیں، کوالٹی ایشورنس ٹیسٹ دیتے ہیں، صحیح ہے جو بہت ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں جی اور میرے خیال میں یہ انٹرنیشنل لیول کے پہ جو ہے نا یہ ٹیسٹ ہوتا ہے، صحیح ان کے ایکول ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے نا جی فور سبجیکٹ کا جو ہے یہ اسیسمنٹ کرتے ہیں کہ بچے کو کیا آتا ہے. یعنی یہ سلسلہ ہے کہ بھئی عمارت آپ کی ہے، سارا انتظام آپ کا ہے، انسان ہے، تو باقی وہ سرپرستی کرتے ہیں آپ کی، یعنی وہ پے دیتے ہیں، اساتذہ کرام کی جو پے ہے وہ دیتے ہیں، آپ کی بھی پے وہیں سے ہی آتی ہے. تو یہ بیماری آپ کی بھی آپ نے تعداد بڑھانی ہے، ان کا معیار اچھا رکھنا ہے، بچوں کی تعلیم کا، یہ سلسلہ آپ کے ذمہ ہے. اچھا آپ اعلیٰ تعلیم یافتہ دوست ہیں ہمارے، تو آپ کے ذہن میں اپنے خیالات بھی تو آتے ہوں گے نا، یا سارا وہی شیڈول دیتے ہیں، آپ اپنے طرف سے بھی کوئی ان کی بڑائی کے لیے اپنے بچوں کی پرورش کے لیے کچھ کرتے ہیں؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو سیکنڈ ٹائم کوچنگ کے ہم فری کرتے ہیں ان کو. جی اگر کوئی بچے غریب ہوتے ہیں کہ ٹیوشن فی نہیں ادا کر سکتے، جو ویک بچے ہوتے ہیں صحیح ہم ان کی فری آف کاسٹ جو ہے نا ٹیچر میں خود آیا کرتا ہوں ان کے، صحیح میں خود کرتا ہوں ان کو، صحیح اور وہ ٹیچر جو ہے نا سیکنڈ ٹائم ان بچوں کو بھی فری آف کاسٹ کریں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. باقی بچے جو ہے نا ایک دوسرے کے جو کمزور بچے ہوتے ہیں وہ بھی ان بچوں کے لیول پہ جو ہے نا بچے دیتے ہیں. صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. اچھا آپ اپنے لائبریری دکھا سکتے ہیں؟ تھوڑی دیر بعد ٹھیک ہے جی، بالکل ٹھیک ہے جی، بالکل ٹھیک ہے. تو یہ گائیڈ ہمارے بہترین دوست، ہمارے زبردست ایک ہونہار، ہم سے چھوٹے ہیں یہ، تو بہترین ساری زندگی انہوں نے خوبصورت طریقے سے اپنے پاکستان کے بچوں کی، راجن پور ضلع ہمارا جنوبی پنجاب ایک بیکورڈ علاقہ کہتے ہیں، لیکن انہوں نے ہزاروں بچے ان بہت سے سے بچے ایسے ہیں جو پڑھ کے گئے ہیں. اور پڑھ کے گئے ہیں، جی ڈاکٹر کے کام کر رہے ہیں. وہی میں بات کر رہا تھا، پوچھ رہا تھا آپ سے. ابھی جو ہے نا کافی سارے اسٹوڈنٹ ہیں، خاص طور پہ جو ہے نا ڈاکٹر جو ہے وہ میرے اسٹوڈنٹ ہیں. جی جی اور ماشاء اللہ ماشاء اللہ جو ہے نا کیئر بھی کرتے ہیں ہماری، جب جاتے ہیں تو احترام بھی کرتے ہیں. ماشاء اللہ جی. اچھا کوئی کسی ایک دو طالب علم کا نام آپ اگر مناسب سمجھے تو بتا دیں. ایک سب سے زیادہ جو ہے نا ڈاکٹر اجاز مداری صاحب ہے، اچھا ماشاء اللہ اور ڈاکٹر یاسین بیگ صاحب بھی ہیں ماشاء اللہ اسی طرح سے نشان قادر صاحب بھی ماشاء اللہ. ڈاکٹر یہ دونوں تو اسپیشلسٹ ہیں اور ایک جو ہے اسپیشلسٹ ہے. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. تینوں جو ہے نا اسٹوڈنٹ ہیں اور پرسنلی میرے پاس پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ بہت سے جو ہے نا جی جی جو کر سکتے ہیں. یہ بھی استاد جو ہے نا ایک شمع کی مانند ہوتا ہے، تو اس میں جناب روشنی حاصل کر رہے ہیں. بعد ہزاروں لوگ آتے ہیں تو بچیاں بھی ایسی ہیں جو کام کر رہی ہیں. صحیح بالکل صحیح ہے. یہی ہمارا جو ہے نا ریکارڈ یہی ہے کہ بچے جو ہے نا جن کو پڑھایا ہے صحیح ہے. بہت سے بچے جو ہے نا وہ اپنے جو ہے نا شعبے میں جو ہے اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے جی صحیح بات ہے جی. اچھا تو ولا کے آخر میں اور میرے ایاز صاحب حافظ کے گائیڈ اگلے پروگرام تک، اگلے آپ سے جاس کہیں گے انشاءاللہ، پھر ملیں گے اگلے بار. اللہ حافظ، مہربانی.